अस्सलाम वालेकुम, मरहबा, खुदा मुरावल एंड वेलकम टू माय व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं आज सारा दिन भूखा रहा, अभी खाना खाया और हयात भाई भी आने वाले थे लेकिन मैंने उनका वेट नहीं किया। मैंने उनसे कहा यार भूख ज़्यादा लगी है तो मुझे खाना खाना पड़ेगा। तो खाना खाया, अभी चाय पीनी है और हयात भाई का वेट कर रहा हूँ, वो आ जाए तो अमेज़ोन के कुछ ऑर्डर्स हैं वो लेने हैं। मुझे अमेज़ोन में बहुत ज़्यादा ऑर्डर आने लगे थे, अभी नहीं आ रहे। जब मैंने थोड़ा सा उसको डीपली रिसर्च किया तो मेरे साथ एक मसला ये हुआ कि मैं जितने ज़्यादा ऑर्डर बेचता रहा मेरा क्रेडिट उतना ही कम होता जा रहा था अमेज़ोन में। तो जब मैंने उसको थोड़ा सा डीपली देखा तो वो मैं ख़सारे में जा रहा था। तो इस बारे में मैं तफसीली वीडियो बाद में बनाऊंगा, लेकिन अब मैंने वो उसको थोड़ा सा कवर कर लिया है। तो अब ऑर्डर आना कम हो गए, मतलब मैंने अपनी प्राइसेस बढ़ा दी हैं। ज़ाहिर है मैं ख़सारा तो नहीं कर सकता, अपनी जेब से तो नहीं दे सकता, तो ऑर्डर आना कम हो गए। तो जो ऑर्डर हैं, 2-3 ऑर्डर हैं, बल्कि 4 ऑर्डर तैयार करने और 5 ऑर्डर ऐसे हैं जो मुझे कैंसिल करवाने हैं। एक रेडी है और 4 मैंने अभी और रेडी करने हैं। तो वो आ जाए, खाना खाएं, उसके बाद हमने जाना है और वो परचेजिंग करनी है। बाय द वे, अभी मैं इमरान खान की तकरीर सुन रहा था तो उन्होंने कहा कि एक चोरों का टब्बर जो लंदन में बैठा हुआ है वो अब पाकिस्तान के अहम फ़ैसले करेंगे वहाँ बैठ के। और दूसरी बात उन्होंने एक अहम बात की उस चोर के डेली मेल पर केस के हवाले से। इसने तो ये सोचा कि ये पाकिस्तान है तो मैं डेली मेल पर केस करूँगा तो वो लोग खामोश हो जाएंगे या पीछे हट जाएंगे, मैं इसको भी मैनिपुलेट कर लूँगा। तो ऐसा तो नहीं हुआ क्योंकि वो पाकिस्तान नहीं है। फिर इमरान खान ने चर्चिल का एक वाक़या बताया कि जब हिटलर उन पे हमला करने लगा था और उनको तबाह करने लगा था तो किसी ने उनसे पूछा कि क्या हम तबाह हो जाएंगे, तो उसने कहा क्या हमारी अदालतें इंसाफ दे रही हैं? तो उन्होंने कहा हाँ जी दे रही हैं। तो कहा कि फिर हमें कोई नहीं हरा सकता। और ज़ाहिर है वो बात आज साबित हो गई है, वो दुनिया की सुपर पावर्स हैं। तो इसने उनसे पंगा लिया, यानी कि चोरों को मोर पड़ गए। उनसे कहा कि भाई जी तुमने मुझ पे झूठा इल्ज़ाम लगाया, और उन्होंने आगे से सारे सबूत ला के मुँह पे फेंक दिए। अब इसको जान छुड़ाना मुश्किल हो गई है। तो वो चोरों का टब्बर पाकिस्तान के अहम फ़ैसले करेगा और वहाँ लंदन में वो फंसे हुए हैं कि उनको हर्जाना देना है। मेरा ख़्याल है कोई $30,000 या यूरो का उनको हर्जाना हो गया अभी तक। तो चोरों को मोर पड़ गए। आप ज़रा इमरान खान की वो तकरीर का वो हिस्सा भी सुने जिसमें वो इनके बारे में बात कर रहे हैं कि पिछले 5 दिन से पाकिस्तान का 3-4 दिन से प्राइम मिनिस्टर भी गया हुआ है और भी लोग गए हुए हैं। और मकसद इनका क्या है? वहां जाके फैसला हो रहा है कि पाकिस्तान का आर्मी चीफ कौन बनेगा। मैं जरा अपनी सारी कौम को कहता हूं कि जरा गौर करें कि इस मुल्क के साथ क्या हो रहा है, कि जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी का सबसे अहम ओहदा आर्मी चीफ का, उसका फैसला किधर हो रहा है? लंदन में बैठ के। फैसला कौन कर रहे हैं? इस मुल्क में एक कन्विक्टेड आदमी, एक सजा याफ्ता आदमी, एक मफरूर झूठ बोल के मुल्क से बाहर गया, दूसरी दफा झूठ बोल के मुल्क से बाहर गया, वो फैसला कर रहा है। उसके साथ और कौन है? उसके बेटे हैं जो इस मुल्क से बाहर भाग के गए एहतसाब से, इनके दौर में, नून लीग के दौर में। और क्यों गए? क्योंकि वो जवाब नहीं दे सकते थे कि अरबों रुपए की प्रॉपर्टीज इनकी लंदन में किधर से आई। और उन्होंने कहा हम पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं। 3 दफा प्राइम मिनिस्टर के बेटे कहते हैं हम लंदन के शहरी नहीं हैं, क्योंकि वो जवाब नहीं दे सकते कि अरबों रुपए की वो हसन नवाज, वो कम से कम 10 अरब रुपए की जो प्रॉपर्टी उसने लंदन में ली, वो किधर से आई।
ساتھ ہے ان کی بیٹی جو پینما میں اس کے نام پہ یہ 4 بڑے بڑے محلات کا انکشاف ہوا تھا، جو سب نے حسین شریف نے کہا کہ الحمدللہ ہمارے ہیں، نواز شریف نے کہا ہمارے ہیں، لیکن یہ نہیں بتا سکتے کہ پیسہ کدھر سے آیا۔ تو وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اسحاق ڈار کے بیٹے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو کہ ملک سے باہر بھاگے ہوئے ہیں، اور اسحاق ڈار بھی ملک سے باہر بھاگا تھا جب تک NRO نہیں دیا، اور ہینڈلرز نے اس کو یہ یقین دہانی نہیں کی کہ فکر نہ کریں آپ آ جائیں تو آپ کو کوئی نہیں پکڑے گا۔ تو یہ وہ لوگ، اور جس پہ پھر شہباز شریف کا بیٹا بیٹھا ہوا ہے، سلمان شہباز، جو احتساب سے بھاگا ہوا باہر، تو وہ جو اس ملک کے چوروں کا ٹبر ہے وہ فیصلہ کر رہا ہے اس وقت اس ملک کے مستقبل کا۔ تو میں ہی اپنی ساری قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کسی دنیا کے مہذب معاشرے میں یہ تصور بھی نہیں کوئی کر سکتا کہ یہ ہوگا کہ ملک کے اہم فیصلے ملک کے باہر ہوں اور وہ لوگ کریں جو 30 سال سے ملک کے پاسا چوری کر کے باہر لے کے جا رہے ہیں۔ اور میں دوسری بات کہ شہباز شریف کے اوپر ایک اخبار کے اوپر اس نے ہرجانہ کیا کہ میری توہین کی گئی ہے، اور اس نے جا کے عدالت میں چلا گیا۔ اب شہباز شریف کو نہیں پتا تھا کہ برطانیہ کی عدالتیں کیوں، ونسٹن چرچل ان کے جو بڑا اسٹیٹسمین تھا، اس نے کیوں کہا جب برطانیہ ہٹلر کی دوسری جنگ عظیم میں جب تباہ کر رہے تھے برطانیہ کو، تو اس نے کیوں کہا، اس نے جب کسی نے پوچھا ہم بچ جائیں گے، اس نے کہا کیا ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی دے رہی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کوئی دنیا کی طاقت ہمیں نہیں ہرا سکتی۔ ان کی عدالتوں کے اندر یہ چلا گیا شہباز شریف، اور اب انہوں نے 8 یا 9 دسمبر کو اس کو بلا لیا ہے، اس سے جواب مانگے ہیں۔ اب شہباز شریف کو غلط فہمی ہوئی ہے کہ ٹیلی فون اٹھا کے تو جج کو کہہ کے جی بے نظیر کو 3 نہیں 5 سال سزا دینا ہے، اس کے جو ماضی میں بریف کیس پکڑ کے کوئٹہ بینک پہ جانے والا، بینچ کو خریدنے والا، اس کو یہ نہیں پتا کہ وہ کدھر پھنس گیا جا کے۔ جی حیات بھائی آ گئے؟ السلام علیکم۔ میں ان کا انتظار کر رہا تھا، یہ آئے تو ابھی انہوں نے بھی کھانا کھایا اور اب ہم جا رہے ہیں آرڈر لینے، جو آرڈر ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں اس کی پرچیزنگ کرنے۔ بیچ میں ہمارے وہ استاد جی ملے جنہوں نے ویڈیو بنائی تھی، جو لوگ فالو کرتے ہیں ان کو پتہ ہوگا، جنہوں نے ایک ویڈیو بنائی تھی یہاں جامعہ میں ایڈمیشن کے حوالے سے، تو انہوں نے مزید معلومات بھی دی، میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، لیکن اس کا میں ایک الگ ولاگ بناؤں گا کیونکہ وہ معلومات زیادہ ہیں اور الگ امپورٹنس ہے اس کی، تو ولاگ سے الگ کر کے میں اس کو اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ۔ تو ابھی ہم جا رہے ہیں آرڈر لینے، کچھ یہاں سے لینا ہے، کچھ واپس جا کے پیچھے ایک اور جگہ سے لینا ہے، تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ جی ہم نے سامان لے لیا، یہ دیکھیں کچھ میرے پاس ہے کچھ ان کے پاس ہے، تو ابھی 2 چیزیں رہتی ہیں، 2 وہاں سے اگر مل گئی پڑوس سے، اور ہماری ساتھ میں واکنگ بھی ہو گئی ہے، یہ اچھی بات ہے، یعنی یہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ہے کیونکہ واکنگ میں ہم کافی سست پڑ گئے نا، ہماری واکنگ نہیں ہو رہی۔ تو یہ تھی آج تک کی کہانی، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے کسی ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔ آخری مہر تو شیخ رشید صاحب نے لگا دی ہے، انہوں نے بالکل ہی آپ کہہ رہے ہیں کہ میلہ لوٹ لیا، تو آپ ان کو سنیں وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ سیاسی مردہ خراب کیا، دفن کر دیا۔ کل شہباز شریف کے چہرے سے یہ اڑی اڑی سی رنگت، یہ بکھرے بکھرے گیسو، تیری صبح کہہ رہی ہے تیرے رات کا فسانہ۔